अज़फ़ा की ड्यूटी टाइम से 15 मिनट ऊपर हो चुके थे, मगर हंस मुहतशम की कॉल ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। अज़फ़ा पूरी तरह खुंदच हो चुकी थी। मैनेजर की घुरियों को नज़रअंदाज करती वह वापस पलट आई थी। हंस वैसे भी उसकी जाने मुतवज्जो नहीं था। सर, आप एक काम करें, रूम से सामान निकाल कर इनको यहीं सेट करवा दें, क्योंकि लगता है इन्हें होटल का ये एरिया ज़्यादा पसंद आ गया है। अज़फ़ा कीज़ वापस मैनेजर को थमाती तब तब कर बोली थी, मिस अज़फ़ा, मैं जानता हूँ आपका ड्यूटी टाइम ख़त्म हो चुका है, लेकिन अगर आप रुक जाएंगी तो हम आपको इसका एक्स्ट्रा पे कर देंगे। मैनेजर को लग रहा था कि अज़फ़ा ही इस बंदे को डील कर सकती है, इसीलिए उसे रोकने की कोशिश की थी। आई एम सॉरी सर, अगर मेरा इतना ज़रूरी काम ना होता तो मैं बिना आपके कहे भी रुक जाती, मगर मेरा जाना ज़रूरी है। अज़फ़ा चेंजिंग रूम की जाने बढ़ने ही वाली थी जब एक वेटर उनके करीब आया था। सर, वो हंस मुहतशम बहुत गुस्से में लग रहे हैं, और अभी जो लड़की खड़ी थी वो कहाँ गई? वो मिस अज़फ़ा को बुला रहे हैं कि आकर मुझे कमरा दिखाएं। हंस मुहतशम की रिपोर्टेशन से सब वाकिफ थे। वो होटल तबाह करवा चुका था, उसका दवालिया निकलवा कर इन्हें हमेशा के लिए बंद करवा चुका था। मिस ज़ारा को भेजो फौरन। मैनेजर ने जल्दी से हदायत जारी की थी। सर, मिस ज़ारा गई है, मगर वो तो मिस अज़फ़ा को ही बुला रहे हैं। बेटा ने मैनेजर की परेशानी मजीद बढ़ा दी थी। उसने बेचारगी से चेंजिंग रूम के दरवाजे पर सोच विचार करती अज़फ़ा की जानिब देखा था, जो मजीद गुस्से से तपती बाहर निकल गई थी। गुड इवनिंग एवरी सर, मैं आपको आपका रूम दिखा दूं। चेहरे पर जबरदस्ती की मुस्कुराहट से जाए वो उससे बनावटी लहजे में मुखातिब हुई थी, जो पूरी तवज्जो उसकी जाने मुबल किए हंस मुहतशम ने बहुत गौर से नोट किया था। वो उससे लिए खास वीआईपी रूम्स में से एक के सामने आन खड़ी हुई थी। हंस मुसलसल उसे घूर रहा था, जिस वजह से अज़फ़ा दरवाजे के लॉक में चाबी ही उल्टी घुमाने लगी थी। हंस ने ये देखते हुए भी उसकी मदद नहीं की थी। जब कुछ देर की मजीद कोशिश के बाद अज़फ़ा अपने काम में कामयाब हुई थी, हंस उस पर एक गहरी निगाह डालता अंदर बढ़ गया था। कौन थी ये लड़की? हंस के रूम में आते अपने पीछे खड़े खलील से पूछा था। सर, ये यहाँ की आम सी वेटरन्स, पढ़ाई के साथ ये जॉब करती है, सारी जिंदगी इसकी यतीम खाने में ही गुजरी है। दौलत का बहुत क्रेज है उसे, थोड़ी लालची भी है। खलील हंस की दिलचस्पी अज़फ़ा में नोट करते चंद मिनटों में ही उसका सारा बायोडेटा निकला चुका था। कल आज ये लड़की मुझे मेरे बेड पर चाहिए, इसको इसकी सोच से बढ़कर कीमत अदा कर देना। हंस सिरगिट सुलगाता पुरसोच अंदाज में बोला था। हंस मुहतशम दुनिया का कामयाब तरीन बिजनेसमैन था। उसके पास सब कुछ था सिवाय सुकून के, जिसे वो हमेशा अपनी दौलत के बलबूते पर खरीदने की कोशिश करता था। उसकी नज़र में हमेशा से सुकून शराब और शबाब में छुपा हुआ था। लड़कियां उसकी नज़र में किसी खिलौने से ज़्यादा अहमियत नहीं रखती थी, जिन्हें वो हमेशा उनके मुंह मांगे दामों खरीदता था, इस्तेमाल करता था और फिर दिल भर जाने पर उठाकर बाहर फेंक देता था। जिस इंसान को अज़फ़ा की तरह बहुत से लोग अपना आइडल मानते थे, उसकी ज़िंदगी का ये एक बहुत तारीख पहलू था, जिसे जान लेने के बाद अक्सर लोगों को उससे नफरत महसूस होती थी। पिछले एक महीने से वो इस गलत फाल से दूर था, मगर आज अज़फ़ा का मगरूर अंदाज और पास से चले जाना उसे गुस्सा दिला गया था। सोफे पर नींद दराज सिगरेट की डब्बी ख़त्म करते उसने वॉलेट में से तस्वीर निकालकर अपनी आंखों के सामने की थी, जिसमें से जगमगाता नस्वानी वजूद हंस मुहतशम के अजाब काफ़ी हद तक नॉर्मल कर गया था। रात का दूसरा पहर चल रहा था। ठठरा देने वाली ठंड हवा हड्डियों में घुसती महसूस हुई थी। इस वक्त जहां लोगों के लिए बिस्तर से निकलने का तस्वर ही महाल था, वहीं शायद वर्दियों में मुबलिस 3 अफराद तंग गलियों से गुजरते आगे बढ़ रहे थे। हिना, तुम जानती हो आज मेरी मुलाकात किससे हुई? अज़फ़ा एक्सरसाइज सी अंदर दाखिल होते हुए बोली। किससे? हिना उसके चेहरे पर छलकता जोश देख हाथ में पकड़ा मैगजीन साइड पर रखते मुतजस्सिस से बोली।
खानदान मोहतशम से, तुम जानती हो मेरी लाइफ का आइडल है, और आज होटल में वही आया था, इसीलिए मैं लेट हो गई क्योंकि मैनेजर ने उसे डील करने की ड्यूटी मेरी ही लगाई थी। यार करीब से देखने में तो वो और ज़्यादा खूबसूरत है, और क्या एटीट्यूड है बंदे में। अज़फा हिना के करीब बेड पर बैठती उसे सारी तफसील बताने लगी थी। तुम पागल हो, क्यों मानी उस एडिटेड मैनेजर की बात? हंस मुस्तशिम की रिपोर्टेशन कितनी खराब है ये जानती हो तुम? आइंदा तुम उसके करीब किसी सूरत नहीं जाओगी। हिना अज़फा की बातें सुनकर परेशान हुई थी। अज़फा अफसानों दुनिया में रहने वाली लड़की थी। वो हमेशा हिना के सामने मशहूर बिजनेसमैन हान मोहतशम के हवाले से अपना क्रश बताती आई थी, जिसे सुनकर हिना उसकी नादानियों पर मुस्कुरा देती थी। हान की लड़कियों के हवाले से रेपुटेशन बहुत ख़राब थी, क्योंकि वो हर हफ्ते एक नई लड़की इसके साथ देखा जाता था। हिना को हंस पर अज़फा के क्रश से कभी कोई प्रॉब्लम नहीं रही थी, क्योंकि वो जानती थी कि हंस जैसे बंदे से उनका टकरा कभी नहीं हो सकता। मगर अब जो कुछ आज हुआ वो सुनकर हिना को कुछ गलत होने का एहसास हो चुका था। यार उसको लोगों ने बातें कर कर के बुरा बना दिया है। थोड़ा कड़वा है मगर बहुत अच्छा इंसान लगा है मुझे। अज़फा हिना की बात समझने के लिए तैयार ही नहीं थी, जिस पर हिना अभी के लिए तो खामोश हो गई थी, मगर अज़फा के दिमाग को दुरुस्त समझ पर लाने का भी वो सोच चुकी थी। रात का दूसरा पहर चल रहा था। ठंडा देने वाली ठंड हवा हड्डियों में घुसती महसूस हुई थी। इस वक्त जहां लोगों के लिए बिस्तर से निकलना मुहाल था, वहीं से आबादियों में मुबलिस 3 अफराद तंग गलियों से गुजरते आगे बढ़ रहे थे। हर तरफ अंधेरा छाया हुआ था, दूर दूर तक किसी जीरू का निशान तक नहीं था। अंधेरे में आंखें फाड़े वो गली के नुक्कड़ पर बनी एक छोटी सी बुसीदा इमारत की जाने बढ़ रहे थे। एजेंट 43, जरा सी भी चूक नहीं होनी चाहिए, आसपास आबादी है, बहुत नुकसान हो सकता है। उनमें से एक ने आहिस्ता आवाज में अपने माउथ पीस पर बोलते बाकी को हिदायत दी थी। अगले ही लम्हे वो तीनों अपनी राहें बदलते मुख्तलिफ रास्तों से अंदर दाखिल हुए थे, जहां एक हाल कमरे में इन्हें 5 नशे में धुत आदमी हाथों में शराब की बोतलें उठाए झूलते हुए नजर आए थे। पूरी इमारत की तलाशी लेने पर इन्हें अपना मतलूबा सामान मिल चुका था। ये वो सारी मंशियात थी जो यहाँ से कल यूनिवर्सिटी और कॉलेजों में सप्लाई की जानी थी, जिसका वो तीनों बहुत आराम से सफाया करते उन दुश्मनों के कारंदों को नशे की हालत में ही मौत के घाट उतारते वहां से निकल आए थे। आबादी के बीच बड़ी बंद इमारत जिसमें सदियों से कोई रहने नहीं आया था, उस मोहल्ले वालों के सामने असेब ज़दा इमारत मशहूर करके वो बड़े आराम से इस पर कब्जा जमाए हुए थे। काफ़ी अरसे से शहर के करीबी तालीमी इदारों में यहीं से ही मंशात सप्लाई की जा रही थी, जिसकी तबाहकारियाँ अब आहिस्ता आहिस्ता पूरे शहर में फैलती नौजवान नस्ल की ज़िंदगी तबाह कर रही थी। इस जगह पर वो काफ़ी रिलैक्स रहते थे, क्योंकि उनके मुताबिक आबादी के बीच रहने पर उन पर शक के चांसेस 0% थे। इस बात से अनजान के मुल्क के मुहाफिज जो 24 घंटे जाग कर अपनी आवाम की जान और माल की हिफाजत करते हैं, वो बहुत जल्द इन तक पहुंचकर उनको ठिकाने पर लगाने वाले हैं। मैं बता नहीं सकता इतने टाइम बाद तुमसे मिलकर कितना अच्छा लगा। अब दोबारा इंग्लैंड जाने का इरादा तो नहीं है ना? वहबान अपने एक बहुत पुराने दोस्त एसपी उमर से मिलने उसके थाने आया हुआ था। वो दोनों बहुत करीबी दोस्त थे। इंग्लैंड चले जाने की वजह से वहबान का उससे राब्ता मुंतकिल हो गया था। उमर की जिद पर ही वो पिछले 2 घंटे से उसके साथ ही था। इस वक्त रात के 9 बज रहे थे। उमर वहबान को पार्किंग तक छोड़ने आया था और उससे वही सवाल किया था जो अब तक वहबान का हर करीबी शख्स उससे कर चुका था, नहीं जाऊंगा यार, मगर फिलहाल तो ऐसा कुछ सोचना भी मेरे लिए गुनाह है। मेरे दादा दादी ने इस बार माफ नहीं करना मुझे। वहबान ने मुस्कुराकर जवाब दिया था। वो भला उन सबको क्या बताता कि इंग्लैंड में तो वो बहुत कम रहा था, उसके बाकी इसके साल तो भारत में जासूसी करते कटे थे।
चलो बहुत जल्द दोबारा मुलाकात होती है, अपना ख्याल रखना। वहाबान उम्र से बलगीर होता पलटा था जब उसकी नज़र थाने के जालीदार दरवाजे के बाहर बैठी फकीरनी पर पड़ी थी। उसने ज़्यादातर फकीरनियों को मगरिब के टाइम तक ही देखा था। उसके बाद किसी फकीरनी का यहाँ पाया जाना जब वहाँ लोग ना होने के बराबर थे। वहाबान का शक में मुतलबा कर गया था। वहाबान एक नज़र उस फकीरनी पर डालने के बाद अपनी गाड़ी की जानिब बढ़ गया था। अगर उसको शक ठीक था तो यूं खड़े होकर फकीरनी को घूरना उसे मशकूक बना सकता था। वहाबान गाड़ी में बैठकर बाज़ेर मोबाइल पर मसरूफ था, मगर उसकी एक्सरे करती निगाहें बार बार शदीद ठंड में सिकड़ समेट कर बैठी इस फकीरनी की जानिब उठ रही थी, जो मांग कम रही थी और पुलिस स्टेशन के अंदरूनी दरवाजे पर ज्यादा नजरें जमाई हुई थी, जैसे उसे किसी का इंतजार हो। वहाबान बहुत गौर से उसका जायजा लेने लगा था। सफेद बाल, जड़ियों जद चेहरा और फटी पुरानी रंग उड़ी शाल में लिपटा कमजोर वजूद। बाज़ेर उसके हुलिये से वो कोई ज़ईफ औरत लग रही थी, मगर वहाबान आंखों के सामने मौजूद इस हकीकत पर यकीन नहीं कर पा रहा था। वहाबान मुसलसल 15 मिनट वहां बैठा उसे घूरता रहा था। वो फकीरनी भी शायद खुद पर किसी की निगाहों का फोकस होना नोट कर चुकी थी, इसलिए हर 2 मिनट बाद नजरें घुमाकर चारों ओर देखने के बाद वापस अपने काम में मसरूफ हो जाती थी। पार्किंग एरिया में बहुत सारी गाड़ियां खड़ी होने की वजह से उसका ध्यान स्याह गाड़ी में बैठे मोबाइल में मसरूफ वहाबान पर नहीं जा रहा था। वहाबान जिस होशियारी से उससे निगाहों के फोकस में लिए हुए था, किसी का उस पर शक हो पाना नामुमकिन था। जब इसी लम्हे उस फकीरनी के तासर तब्दील होते महसूस हुए थे। वहाबान को वो थाने से निकलते शख्स को देखे जा रही थी। वो आदमी भी चारों जानिब नजरें घुमाकर तसल्ली करने के बाद उस फकीरनी की जानिब बढ़ा था। ध्यान वहाबान फौरन अल्टर हुआ था। उसका शक एकदम ठीक निकला था। यहाँ मामला गड़बड़ था। वो आदमी उस फकीरनी को भीख देने के साथ नहायत ही होशियारी के साथ कोई पैकेट पकड़ा रहा था। उसने ये काम बहुत ही फुर्ती और सफाई से किया था, मगर उसके बावजूद मेजर वहाबान हातिम की निगाहों से बच नहीं पाया था। वहाबान को सारा मामला समझने में चंद सेकंड लगे थे। वो कोई आम फकीरनी नहीं बल्कि एक जासूस थी। वो और अनजाने कौन से नापाक इरादों से इस वक्त वहाँ मौजूद थी। वहाबान की नजरों में आने के बाद उसका इतनी आसानी से बच निकलना मुश्किल था। वहाबान अपने चेहरे को स्याह रुमाल से कवर करता, स्याह जैकेट पहनता खामोशी के साथ गाड़ी से निकल आया था। वहां कतार में खड़े गाड़ियों के पीछे से होते हुए दूसरे रुख से उस फकीरनी की जाने बढ़ा था। वो जो अब आहिस्ता आहिस्ता वहां से निकलने की तैयारी थी। उसे पैकेट पकड़ाने वाला शख्स अंधेरे में कहीं गायब हो चुका था। वहाबान खामोशी के साथ दरख्त के पीछे खड़ा उसे देखने लगा, जो अब अपने हाथ में थामा कशोल एक साइड पर फेंकती लखड़ाते कदमों से वहां से उठी थी। वहाबान साइड से निकलता, वो कशोल उठाता, रोड के पार बने जंगल की जाने बढ़ती उस फकीरनी के पीछे गया था। वो फकीरनी जैसी रोड से उतरकर घने जंगल की जाने बढ़ी, वहाबान भी दबे कदमों उसके पीछे पीछे चलने लगा था। वो पहले ही तसल्ली कर लेना चाहता था कि इर्द-गिर्द इस फकीरनी का कोई और आदमी मौजूद तो नहीं है, लेकिन उसे ऐसे कोई तासुर दिखाई नहीं दिए थे। सुनो, तुम अपनी ये बहुत अहम चीज छोड़ी जा रही हो। ये हर तरफ से तसल्ली करने के बाद वहाबान ने उसे पुकारा था। अपने करीब से आती आवाज उस फकीरनी को वहीं साख्त कर गई थी। अपने झरियों से चेहरे के गिर्द शाल लपेटे उसने वहीं खड़े पलट कर आवाज की समझ देखा था। जब वहां निकाब में खड़े किसी शख्स को देख उस फकीरनी की हालत गैर हुई थी। वहाबान हाथ में उसी का कशोल थामे गहरी नजरों से उसका जायजा ले रहा था, जिसका चेहरा तो झुर्रियों जद था, मगर हाथ चेहरे की निस्बत कुछ ज्यादा ही जवान थे। इस फकीरनी के वहम गुमान में भी नहीं था कि आज उसका पाला किससे पड़ने वाला है, वरना वो अपनी इस आधी अधूरी तैयारी के साथ ना आती। वो अपना कशोल थामने आगे नहीं आई थी। कुछ पल गुजरे अंधेरे में उस निकाबपोश को घूरने के बाद अगले ही पल वो सटपट दौड़ लगाई थी, वहां से भाग गई थी। वहाबान को पहले से ही उसके इरादे का इल्म था। वो भी यहाँ रोड के करीब कोई कार्रवाई नहीं करना चाहता था। वहाबान तेज कदमों से उसके पीछे भागा था। जो फकीरनी थोड़ी देर पहले लखड़ा कर चल रही थी, इस वक्त उसकी स्पीड देखने के काबिल थी, मगर फिर भी वो वहाबान की तेज रफ्तारी का मुकाबला करने में नाकाम रही थी। वहाबान उसके सर पर पहुंचता, उसके दोनों बाजुओं को लॉक करता दरख्त के साथ लगा गया था। कौन हो तुम? उस फकीरनी के बाजुओं की मज़ामत कहीं से भी किसी ज़ईफ
عورت کی نہیں لگ رہی تھی. اس کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے اس نے چہرے پر کچھ مل کر اپنے چہرے کو جھریوں زد بنا رکھا تھا. چھوڑو مجھے, بھیک مانگنے والی ہو جو کہتے ہیں میں وہی ہوں. جھریوں بھرے چہرے کے پیچھے سے کسی درشیرے کی اتنی خوبصورت آواز سن کر وہابان کو جھٹکا نہیں لگا تھا. وہ پہلے سے ہی جان چکا تھا کہ یہ کوئی لڑکی ہے. وہ تو میں اچھے سے دیکھ پا رہا ہوں کہ تم بھیک میں نوٹوں کے ساتھ ساتھ کچھ اور بھی ڈیمانڈ کرتی ہو, وہی دیکھنا ہے میں نے. وہابان کے پاس زیادہ وقت نہیں تھا, اسی لیے وہ مین بات کی جانب آیا تھا. وہابان کا چہرہ اندھیرے میں تھا تو وہ فقیرنی بار بار آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر اسے دیکھنے کی کوشش کر رہی تھی, مگر ناکام ٹھہری تھی. میں تو جیسے وہی دیکھنے بیٹھی ہوں نا. فقیرنی کی طنز بھری آواز سن وہاب کے تاثر میں بدلاؤ آیا تھا. اس کا بس چلتا تو اس فقیرنی کو بے ہوش کر کے اپنے ساتھ اٹھا کر لے جاتا, مگر ابھی وہ اس کی پہچان سے انجان ایسی کوئی گڑبڑ کر کے دشمنوں کو الٹر نہیں کر سکتا تھا. تو ٹھیک ہے, تمہاری تلاشی لینے میں بھی مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہابان بولنے کے ساتھ ہی اس کی تلاشی لینا شروع ہو چکا تھا. فقیرنی کو تو جیسے زوردار جھٹکا لگا تھا. وہابان کے ہاتھ ابھی اس کے بازو پر ہی تھے جب فقیرنی نے اس کے پیٹ میں ٹانگ رسید کرتے اسے خود سے دور کرنا چاہا تھا, مگر وہابان کو وہ اپنے کام سے 1 انچ بھی ہلتے نہیں پائی تھی. اس سے پہلے کہ وہابان کے ہاتھ کچھ بازوں سے ہٹ کر پیٹ پر بندھی تھیلی پر جاتے وہ فقیرنی خود ہی ہمت ہارتے اسے وہیں روک گئی تھی. پلیز یہ سب مت کرو, میں دیتی ہوں تمہیں. وہ تھکے ہوئے لہجے میں بولتی خفیہ طریقے سے پیٹ کے اوپری حصے میں بنی پاکٹ سے وہ پیکٹ نکالتے اس نے وہابان کی جانب بڑھا دیا تھا. اس پیکٹ کی خاطر وہ پچھلے 2 دنوں سے یہاں خوار ہو رہی تھی, اور آج جب ہاتھ تو لگا تھا تو جانے کہاں سے یہ شخص نازل ہو کر اس کے ہاتھ سے ہڑپ گیا تھا. لیکن جو بھی تھا وہ اس کام کے لیے کسی کو اپنے اتنے قریب آنا اور ٹچ کرنے الاؤ نہیں کر سکتی تھی. وہابان وہ پیکٹ لے کر اپنی پاکٹ میں رکھ گیا تھا. اس کے سامنے کھڑی لڑکی کوئی ٹرینڈ کھلاڑی بالکل بھی نہیں تھی, ورنہ اتنی آسانی سے اپنی اتنی خاص شے اس کے حوالے نہ کرتی. اب جانے دو مجھے. فقیرنی اپنے سامنے کھڑے نقاب پوش کو کھا جانے والی نظروں خونخوار نگاہوں سے دیکھتی اپنا آپ اس سے چھڑوانے کی کوشش کرنے لگی تھی. نہیں, تمہاری شناخت کیے بغیر بالکل بھی نہیں. وہابان کی اگلی بات اسے مزید آگ لگا گئی تھی. اس کا دل چاہا تھا اس شخص کا منہ توڑ دے. اپنا چہرہ دکھاؤ مجھے. وہابان اس کے چہرے پر چڑھائی جھریوں بھرے سکین ہٹانے کے لیے ہاتھ بڑھا چکا تھا. فقیرنی اس کے ہاتھ پر اپنے ناخن گاڑتی سے روکنے کی پوری کوشش کر رہی تھی, مگر وہابان کی فولادی گرفت کا سامنا کرنا مشکل ہو رہا تھا اس کے لیے. وہابان اس کے چہرے سے ماسک کھینچنے کی کوشش کر ہی رہا تھا جب اس کے کانوں میں کسی چھوٹے بچے کی رونے کی دردناک آوازیں سنائی دینے لگی تھی. وہابان کی توجہ بٹی تھی. کوئی بچہ تکلیف میں تھا. وہابان کسی انسانی جان پر رسک نہیں لے سکتا تھا. اس نے پلٹ کر فقیرنی کی جانب دیکھا تھا جس کا ماسک ہٹانے میں کافی وقت ٹائم لگنا تھا. چہرے سے ہوتے وہابان کی نظر اس کے کندھے سے تھوڑی ڈھلکی سی شرٹ پر پڑی تھی جو ہاتھوں پائی میں ہوا تھا. نامحسوس طریقے سے پاکٹ سے باریک سا ٹریکٹر نکلتا. وہ اس کی شرٹ اوپر کرنے کے ساتھ وہ ٹریکٹر اس کی دودھیار جلد میں پھونس کر گیا تھا. اس فقیرنی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا ہے. اس کی شفاف گردن کے عین درمیان میں جگمگاتے 2 سیاہ تلوں کو بھی اچھی طرح ضربت کرتا وہ تیزی سے بچی کی اب تک آتی رونے کی آواز کی جانب بھاگا تھا. فقیرنی کچھ لمحے تو حیرت کی تصویر بنی کھڑی رہی تھی. یہ شخص اتنی آسانی سے اسے کیسے چھوڑ گیا؟ یہ بات اس کے لیے بہت حیران کن تھی, مگر پھر بھی وہ اس بات کا شکر مناتی وہاں سے بھاگ گئی تھی. وہابان کو کچھ ہی فاصلے پر وہ بچہ مل گیا تھا جو شاید کھیلتے کھیلتے یہاں نکل آیا تھا, اور اب ہر طرف پھیلا اندھیرا دیکھ وہ گلا پھاڑ کر رونا شروع ہو چکا تھا. وہابان اسے پاگلوں کی طرح ڈھونڈتے اس کے پیرنٹس کے حوالے کرتے وہاں سے نکل آیا تھا. اصفا اپنی ڈیوٹی کر کے ریسٹورنٹ سے واپس نکل رہی تھی جب اچانک 2 افراد اس کے سامنے آئے تھے. وہ ہٹے کٹے بڑی بڑی مونچھوں اور لمبے بالوں والے عجیب و غریب سی شکل بنائے ہوئے اسے گھورنے لگے تھے. کون ہو تم لوگ؟ اور یہ کیا بدتمیزی ہے؟ کیوں آئے ہو میرے راستے؟ ہٹو میرے آگے سے. اصفا ان سے بنا ڈرے تیز لہجے میں بولی تھی. تمہیں آج رات ہمارے ساتھ چلنا ہوگا. ہمارے باس تم سے ملنا چاہتے ہیں.
ان میں سے ایک روبوٹ انداز میں گویا ہوا تھا، ایکسکیوز می، دماغ ٹھیک ہے تم لوگوں کا؟ میں کیوں ملوں تمہارے ارے غیر باس سے؟ راستہ خالی کرو، میرے پاس فضول ٹائم نہیں ہے۔ ازوا کو اب ان کے دیکھنے کے انداز سے کوفت محسوس ہونے لگی تھی۔ تم آرام سے ہمارے ساتھ چلو، تمہیں ہم منہ مانگی قیمت ادا کریں گے۔ ان میں سے ایک آدمی جلدی جلدی معاملہ ختم کرنے کی غرض سے بولا۔ ازوا کو اچھا خاصا تپا گیا تھا۔ اپنی یوں قیمت لگائے جانے پر ازوا کا دماغ گھوم گیا تھا۔ اب اسی تیش میں آتے اس نے ایک زوردار تماچا اس شخص کے منہ پر رسید کیا تھا۔ آئندہ کسی لڑکی سے اس کا سودا کرتے ہوئے یہ تھپڑ یاد رکھنا۔ ازوا انگلی اٹھا کر انہیں وارن کرتی بھاگتے قدموں سے واپس ہوٹل کے اندر داخلی دروازے کی جانب بڑھ گئی تھی۔ یہ سب کچھ اتنا اچانک اور غیر متوقع تھا کہ ہنت کے وہ دونوں آدمی کچھ سمجھ ہی نہیں پائے تھے۔ ایک دھان پان سی لڑکی ان پر ہاتھ اٹھا کر بھاگ نکلی تھی۔ اس لڑکی کو تو اب نہیں چھوڑنا۔ وہ دونوں بھی ازوا کے پیچھے بھاگے تھے۔ انہیں اپنے پیچھے آتا دیکھ ازوا کا خون خشک ہوا تھا۔ وہ مزید تیز رفتاری سے بھاگتی سیڑھیوں کے بجائے لفٹ کی جانب بڑھی تھی۔ لفٹ کے باہر کچھ سوٹ بوٹ گارڈ کھڑے تھے، جبکہ لفٹ کے اندر اسے ہنت محتشم کی جھلک نظر آئی تھی۔ ازوا گارڈز کو کچھ بھی سمجھنے کا موقع دیے بغیر بند ہوتی لفٹ کے بیچ سے گھستی اندر داخل ہوئی تھی۔ ہنس نے بہت ناگواری سے اس کی یہ حرکت دیکھی تھی۔ گارڈز اپنے ہتھیار نکالتے الٹر ہوئے تھے مگر ہنس کے اشارے پر خاموش کھڑے رہے تھے۔ ہنس کے وہ دونوں آدمی بھی وہاں پہنچ چکے تھے۔ سر پلیز میری ہیلپ کریں، وہ گنڈے میرے پیچھے پڑے ہیں، وہ مجھے اپنے باس کے پاس لے جانا چاہتے ہیں۔ وہ خود اتنے عجیب و غریب سی مخلوق لگ رہے تھے، باس تو مزید خوف زدہ ہوگا، پلیز میری ہیلپ کریں۔ ازوا اس وقت اچھی خاصی گھبرا گئی تھی اور ہر طرف چھوٹے موٹے پنگے لیتی رہتی تھی۔ اب پتہ نہیں یہ کون لوگ اس کے پیچھے پڑ گئے تھے۔ ہنس کی اس وقت یہاں موجودگی ازوا کو کسی غمینت سے کم نہیں لگی تھی، جبکہ اس کی باتیں سن کر اور اس کے پیچھے آتے اپنے آدمی کو دیکھ ہنس کو چند سیکنڈ لگے تھے سارا معاملہ سمجھنے میں۔ یہ بے وقوف لڑکی اسی کے بھیجے گئے آدمیوں سے بچنے کے لیے اسی سے مدد مانگ رہی تھی۔ ہنس نے گہری نظروں سے باتور اس کی جانب دیکھا تھا۔ نیوی بلو کلر کرتا شلوار میں مبلس گھنگرالے خوبصورت بالوں کو کیچر میں مکید کیے چہرے پر آتی بالوں کی لٹ کو بات کے دوران بار بار کان کے پیچھے آٹتے وہ اپنے حسن سے لاپرواہ بے پناہ پرکشش لڑکی تھی، جس کا بے فکر انداز اسے مزید نمایاں کرتا تھا۔ وہ جو اس کے آدمیوں کو تھپڑ مار سکتی تھی، اس سے ڈرپوک بھلا کیسے ہو سکتی تھی؟ ہنس کو کسی ایسی ہی بے وقوف اور معصوم لڑکی کی تلاش تھی جسے وہ اپنے مقصد کے لیے بہت آسانی سے استعمال کر سکتا تھا۔ اس لڑکی کے حوالے سے اس نے فوراً اپنا پلان تبدیل کیا تھا۔ اب یہ لڑکی اسے ایک رات کے لیے نہیں، زیادہ عرصے کے لیے چاہیے تھی۔ ہنس کا دماغ تیزی سے اپنا پلان ترتیب دینے لگا تھا۔ سر آپ میری مدد کریں گے؟ ازوا نے معصومیت کے اگلے پچھلے تمام ریکارڈ توڑتے آنکھیں پٹ پٹا کر اس سے مدد مانگی تھی۔ ڈونٹ وری، وہ لوگ کچھ نہیں کریں گے، ریلیکس۔ ہنس اسپاٹ لہجے میں بولتا رخ واپس اس کی جانب موڑ گیا تھا۔ ازوا اس کی ساری توجہ اپنی جانب ہونے کی وجہ سے پزل سی ہوئی تھی۔ کیا تم میرے پاس جاب کرنا چاہو گی؟ یہاں سے کہیں زیادہ اچھی سیلری پیکیج ملے گا۔ ہنس کی بات پر ازوا نے آنکھیں پھاڑ کر اس کی جانب دیکھا تھا۔ اسے اس وقت اپنی سماعتوں پر یقین نہیں آیا تھا۔ ہنس محتشم اسے خود اپنے پاس جاب دینے کی آفر کر رہا تھا۔ کیا کہا آپ نے؟ ازوا ہکلا گئی تھی۔ اس کے انداز پر ہنس لفظ بھیج گیا تھا۔ اسے وہ حد سے زیادہ مچور لگی تھی، جو ہر بات پر حد سے زیادہ لاؤڈ ری ایکشن دیتی تھی۔ تم میرے پاس میرے آفس میں جاب کرنا چاہو گی؟ ہنس کے ساتھ لہجے میں اپنے لفظ دہرائے تھے، جس پر ازوا شرمندگی سی ہوتی زور و شور سے صحبت میں سر ہلا گئی تھی۔ جی سر، کیوں نہیں؟ اس سے زیادہ خوش قسمتی کی بات میرے لیے اور کیا ہو سکتی ہے؟ ازوا کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ اوکے، یہ میرا کارڈ ہے، کل 10 بجے میرے آفس پہنچ جانا۔ ہنس بیزار سے لہجے میں اسے آرڈر دیتا اپنا پرسنل کارڈ تھما گیا تھا۔ ازوا کا تو خوشی سے ناچنے کو دل چاہا تھا۔ تبھی لفٹ کا دروازہ کھلا مگر سر وہ گنڈے ازوا کو دوبارہ سے گنڈوں کی فکر نے ستایا۔ ڈونٹ وری، وہ اب نہیں آئیں گے۔ ہنس بنا مڑے اسے جواب دیتا وہاں سے نکل گیا۔
निकल गया था। अज़बा ने मुस्कुराती नजरों से उसकी चौड़ी पुश्त को घूरा था। निशा मेरी जान, कैसी तबीयत है अब आपकी? अस्मा बेगम 2 दिन की मसरूफियात के बाद उससे मिलने आई थी। एक ही घर में रहते कभी कभार तो हफ्ते गुजर जाता था अस्मा बेगम को उससे मिले। निशा खुद बहुत कम ही कमरे से निकलती थी। उसे खुद पर उठती लोगों की नजरें पसंद नहीं थी, जो उसके ना बोल पाने की वजह से उसे तरस भरी निगाहों से देखते थे। सारा बेगम की बात का जवाब उसने मुस्कुरा कर दिया था और साथ ही इशारे से उनसे शबीर खान का पूछा था। मुलाजमीन की ही कोई बात उसके कानों में पड़ी थी कि शबीर खान के साथ कोई हादसा पेश आया था। शबीर का कल एक्सीडेंट हो गया था, जिसकी वजह से बदकिस्मती से वो अपना बाजू खो बैठा है। सारा बेगम की बात सुनकर निशा की आंखों में तफकर उभरा था। सब अब ठीक है वो? तुम जानती हो तुम्हारे मामू कितना स्ट्रांग है। बहुत जल्द रिकवर कर लिया उसने। परेशानी की कोई बात नहीं है। अस्मारा बेगम ने उसकी फिक्र पर नरमी से जवाब दिया था। मेरी गुड़िया मेरी एक बात मानेगी? अस्मारा बेगम बेड पर बैठी उसे यूनिवर्सिटी के लिए तैयार होता देखकर बोली। निशा का ये बेपनाह हुस्न हमेशा उसका दिल धड़काए रखता था। जिस पर निशा ने चौंक कर उनकी जानिब देखा था और साथ ही साबत में सर भी हिला दिया था। अगर मैं कहूँ कि आप यूनिवर्सिटी जाते हुए हिजाब करने के साथ साथ अब निकाब लेना भी शुरू कर दो तो क्या आप मेरी बात मानोगी? स्वारा बेगम निशा को जरा सी भी परेशानी में नहीं दे डालना चाहती थी, इसलिए बहुत सोच विचार के बाद नहात नरमी से बोली थी, जिसे सुनते निशा हौले से मुस्कुराती उनके करीब आई थी। मैं खुद भी यही करने का सोच रही थी। निशा ने इशारों से इन्हें अपने बात कही थी। वो खुद भी लड़कों की घूरती निगाहों से तंग आ चुकी थी। निकाह से अच्छा सलूशन कोई नहीं था। उसका जवाब सुनकर स्मारा बेगम भी मुस्कुरा दी थी। इन्हें अपनी लाडली से इसी बात की उम्मीद थी। वो अब किसी सूरत ब्लैक एंगल की नजर निशा पर नहीं पड़ने देना चाहती थी। वो खतरनाक दरिंदा किसी सूरत उनकी बेटी के काबिल नहीं था। स्मारा बेगम उसके माथे पर भूसा देती वहां से निकल गई थी। बहुत से लिबास में मुबलिस इस वक्त तारीख रात का हिस्सा लग रही थी। निकाब से झांकती इसकी झील सी खूबसूरत आंखें इर्द गिर्द के माहौल का जायजा ले रही थी। वो स्याह बंगले में ट्रकों में लाई गई बहुत सारी बोरियों के साथ एक बोरी में कैद होकर आई थी। उसे पहले से ही खबर मिल चुकी थी कि ये बोरियां सीधी स्याह बंगले के तय खाने में ले जाई जानी है, जहाँ वहाँ के मालिकों की इजाज़त के बगैर जाना नामुमकिन सी बात थी। मगर वो इतनी देर से स्मेल भरी बोरियों के बीच रहकर आखिरकार वहां पहुंच गई थी। शबीर खान के आदमी ट्रकों से सारा सामान तय खाने में शिफ्ट करके जा चुके थे। वो हर तरफ से तसल्ली करती बोरी से बाहर निकल आई थी। यहाँ कामयाबी के साथ पहुंच जाने के बाद उसकी आंखों की चमक बढ़ गई थी। वो हर काम दिल से करती थी, इसलिए हमेशा कामयाबी ही उसकी मुकद्दर में लिखी जाती थी। उसने जल्दी से अपनी जीन्स की खुफिया पॉकेट से मनी कैमरा निकालते पूरी तहखाने को अच्छी तरह कैप्चर करना शुरू कर दिया था। उसका यहाँ आने का मकसद ही तहखाने का पूरा नक्शा अपने कैमरे में महफूज करना था। इससे ज़्यादा वो इस वक्त कुछ करने की ताकत नहीं रखती थी, लेकिन स्याह बंगले के तहखाने का सिर्फ नक्शा निकालना ही बहुत बड़ी बात थी। वो अपना काम करके हटी थी जब उसे किसी के इस तरफ आते कदमों की आवाज़ सुनाई दी। वो फौरन भागकर वापस बोरी में घुसी थी जब उसे 2 आदमी तहखाने के दरवाजे से दाखिल होते अंदरूनी हिस्से की जानिब जाते दिखाई दिए थे। दरवाज़ा खुला देख उसकी आंखों में चमक वाज़ेह हुई थी। उसका रब उसके लिए खुद ब खुद ही आसानियाँ पैदा कर देता था। वो बोरियों के पीछे से ज़मीन के साथ अपने वजूद को घसीट कर दरवाजे की जानिब बढ़ रही थी। उसकी कहनियाँ छिल चुकी थी, मगर उसे परवाह नहीं थी। वो जल्द से जल्द यहाँ से निकल जाना चाहती थी। वहबान इस वक्त अपना लैपटॉप खोले उस ट्रैक्टर को ट्रेस कर रहा था जो उसने चिप की सूरत उस फिकीनी की गेटअप वाली लड़की के कंधे में पोस्ट की थी। जब कुछ देर के बाद लोकेशन ब्लैंक होने लगी थी, रेड मार्कर एक यूनिवर्सिटी की निशानदेही कर रहा था, जिसका मतलब था कि वो लड़की इस वक्त मकामी यूनिवर्सिटी की
सेओलॉजी डिपार्टमेंट में मौजूद थी। वो लड़की कौन थी इसका पता वहां जाकर ही लगवाया जा सकता था। वहाबान के पास उसकी गर्दन पर बने 2 स्याह तिलों के सिवा कोई क्लू नहीं था जो उस लड़की तक पहुंचने में मौन साबित नहीं हो सकता था। उस लड़की की आंखें देख साफ पता चलता था कि उसने लेंस लगाए हुए थे। उस लड़की का हुलिया तस्वर के पर्दे पर बार बार लाने के बावजूद वहबान को कोई ऐसी निशानी नहीं मिल पाई थी, लेकिन फिर भी उसे खुद पर भरोसा था। वो उस लड़की को ढूंढने में नाकाम तो किसी सूरत नहीं लौटेगा। वहबान अपना हुलिया यूनिवर्सिटी जाने के मुताबिक तब्दील करता वहां से निकल आया था। बॉस, हमने मुकम्मल तौर पर पता करवा लिया है। शबीर पूरी तरह से बेकसूर है। वो खुद भी नक्शे की यूं अचानक गायब हो जाने पर शॉक में है। मुझे लगता है उसको बिला वजह सजा मिल। ब्लैक ईगल के कदमों में आकर बदजबान होता उसका खास आदमी कबीर शबीर खान की साइड लेता। ब्लैक ईगल की कहर बसाती निगाहों पर बात अधूरी छोड़ गया था। ब्लैक ईगल की नज़रों में जो सज़ा का हकदार होता है उसे सज़ा मिलकर रहती है। शबीर खान के आदमियों की लापरवाही से वो नक्शा गायब हुआ है। अगर वो नक्शा गायब ना होता तो अब तक हम पाकिस्तान आर्मी को बहुत बड़ा धचका दे चुके होते। अभी तो शबीर खान को बहुत थोड़ी सज़ा मिली है। ब्लैक ईगल बेरहमी से बोलता अपने इर्द गिर्द मौजूद आदमियों की बोलती बंद कर गया था। मगर भी सब हैरान थे कि शबीर खान को ये मोहलत भी किस लिए मिली थी, वरना दोबारा एक मौका देना ब्लैक ईगल की सरकश में शामिल नहीं था। लेकिन इस वक्त कोई नहीं जानता था कि ब्लैक ईगल के दिमाग में क्या चल रहा था। स्याह बंगले पर इतनी रहमदिली दिखाई जाने की वजह निशा यामीन थी या नहीं। ब्लैक ईगल जैसा इंसान जिसके एहसासात और जज्बात बिल्कुल मर चुके थे, कोई यकीन नहीं कर सकता था कि वो भी किसी लड़की की एक झलक का दीवाना था। निशा यामीन को उसने पहली और आखिरी बार उसकी छोटी सी बर्थडे पार्टी में अचानक शबीर खान के बंगले पर पहुंचने के बाद देखा था और उसे लगा था वो उस हुस्न की देवी के आगे अपना दिल दे बैठा था। वो लड़की उसी की थी और वो उसे हासिल भी करना चाहता था, मगर वो सही मौके और वक्त की तलाश में था। दुनिया में जालिम दरिंदे के नाम से जाना जाने वाला ब्लैक ईगल निशा यामीन के सामने अपने कहर की जरा सी भी झलक दिखाकर उसे खुद से मुंतफिर नहीं करना चाहता था। वहबान चेहरे पर दाढ़ी, नजर वाली ग्लासेस और कंधों तक आते रफ से बालों की विग लगाए कहीं से भी पहचान में नहीं आ रहा था। उसने अपने मकसूद हुलिये से हटकर आज घुटनों से फटी फैशनेबल जीन्स और रेड कलर की टी शर्ट पहन रखी थी। वो यूनिवर्सिटी में दाखिल होता सीधा सेओलॉजी डिपार्टमेंट की जानिब बढ़ा था। उसकी गहरी नजरें पास से गुजरती हर लड़की की जानिब उठ रही थी, जिनमें से कुछ लड़कियां तो उसे छिछोरे और ताड़ू लड़के का खिताब दे चुकी थी। वहबान साथ साथ अपने मोबाइल पर भी नजर रखे हुए था जो उसे ठीक लोकेशन की जानिब जाने की निशानदेही कर रहा था। वो लड़की उसके आसपास ही थी। हर बढ़ते कदम के साथ वहबान उस लड़की के करीब जा रहा था। वहबान की आंखों की चमक बड़ी थी। वहबान दाएं बाएं देखता आगे बढ़ रहा था जब सामने से अपने ध्यान में फोन पर बिजी अज़फ़ा जोर से उससे आकर टकराई थी। उसी लम्हे वहबान का मोबाइल वाइब्रेट हुआ था, जिसका मतलब था वो लड़की वहबान से 1 मीटर से भी कम फासले पर मौजूद है। वहबान फौरन अल्टर हुआ था। उसने इशारे से कुछ फासले पर मौजूद अपने दूसरे आदमी को अपने इर्द गिर्द मौजूद लड़कियों की तस्वीरें लेने का इशारा किया था। आउच, मेरा कंधा तोड़ दिया तुमने, अंधे हो क्या, दिखाई नहीं देता तुम्हें? अज़फ़ा वहबान के सीने से जोर से टकराने की वजह से अपना दर्द करता कंधा थामती बलबला उठी थी। वहबान ने भी फौरन नजरें घुमाते उस लड़की को देखा था। जब सामने खड़ी अज़फ़ा को देख वो फौरन पहचान चुका था कि ये वही लड़की है जो उस दिन ज़ाइंगम की गर्लफ्रेंड बनकर आई थी। वहबान को इसकी हरकतें उस दिन भी काफी मशकूक लगी थी। मोहतरमा, आप खुद भी आंखें खोलकर नहीं चल रही थी। वहबान ने उसे तड़ाक का जवाब देते अपने मोबाइल की जानिब देखा था जहां रेड डैट अभी भी उसी जगह पर ही ब्लैंक कर रहा था, जिसका साफ मतलब यही निकल रहा था कि वह लड़की अज़फ़ा ही है। मगर वहबान 100% यकीन करने के बाद ही कोई कदम उठाने का इरादा रखता था। ओ मिस्टर, तुम लड़कियों को नदीदों की तरह घूर रहे थे। मेरी आंखें अच्छे से खुली थी। अज़फ़ा को
ایک تو اتنی زور سے لگی تھی، اوپر سے خود کو ہی اندھا کہہ جانے پر وہ مزید تپ گئی تھی۔ وہبان کی نظریں اس کی گردن کی جانب اٹھ کر مایوس لوٹ آئی تھیں، کیونکہ اس نے دوپٹے کو مفلر کی صورت اپنی گردن کے گرد لپیٹ رکھا تھا۔ اظفا اس کا گھورنا نوٹ کر چکی تھی۔ لگتا ہے زندگی میں پہلی بار اتنی لڑکیوں کے بیچ آئے ہو ایڈیٹ، اظفا اسے خونخوار نظروں سے گھورتے بولی تھی، مگر وہبان کا دھیان تو اس کی جانب تھا ہی نہیں۔ وہ تو موبائل پر ریڈ ڈاٹ کو خود سے دور جاتا دیکھ رہا تھا۔ اس نے حیرت زد نظروں سے اظفا کی جانب دیکھتے واپس موبائل کی جانب دیکھا تھا۔ اظفا اس کے قریب کھڑی تھی، مگر ریڈ ڈاٹ مطلب وہ چپ والی لڑکی اس سے دور جا رہی تھی۔ وہبان کو اظفا کے حوالے سے اتنی شدید غلط فہمی کا انداز اظفا کی کسی بات اور گولیوں کو کوئی جواب دیے بنا وہ جلدی سے ریڈ ڈاٹ کی سمجھ بھاگا تھا، مگر تب تک وہ اس سے کافی دور جا چکا تھا۔ وہبان فل سپیڈ میں بھاگتا وہاں سے نکل آیا تھا۔ وہ اس لڑکی کا پیچھا کرنا چاہتا تھا۔ جب گاڑی سٹارٹ کرتے اس کے موبائل پر مخصوص رنگ ٹون بجتی کسی خاص خبر کی جانب متوجہ کر گئی تھی۔ بلیک ایگل کی جانب سے ایک نیا قہر برسایا گیا تھا۔ وہبان کی اس وقت کہیں اور زیادہ ضرورت تھی۔ اس لڑکی والا معاملہ وہ بعد میں چھوڑتا گاڑی کا رخ دوسری جانب موڑ چکا تھا۔ تمہارا بس دماغ خراب ہو گیا ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ تم پاگل ہو کہ ہذیان محتشم کے بلاوے پر وہاں پہنچ گئی۔ وہ بھلا اپنے اتنے بڑے آفس میں تمہیں کیا کام دے گا، جہاں اس کے گارڈز اور چپڑاسی تک ایجوکیٹڈ ہیں؟ تمہاری تو ابھی ڈگری کمپلیٹ بھی نہیں ہوئی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا آخر یہ سب چل کیا رہا ہے۔ ہنا اپنی پاگل دوست کو بار بار حناد کے آفس جانے سے روک رہی تھی۔ اسے یہ سمجھنے میں دشواری پیش آ رہی تھی کہ اچانک حناد جیسے بزنس ٹائکون نے اظفا کو کیسے خود سے ہی اپنے پاس جاب دینے کی آفر دے دی تھی۔ آخر اس انسان کا مقصد کیا تھا؟ اظفا حسین تھی، مگر حناد کی اس سے بھی کئی حسین ملازمیں تھیں۔ اس کا اظفا کے حسن میں انٹرسٹ لینا بھی کافی تعجب کی بات تھی۔ اظفا نے ہنا کو کال کر کے بتایا تھا کہ وہ آج ہاسپٹل لیٹ آئے گی۔ اسے حناد کے آفس جانا تھا، جس کے بعد سے ہنا اسے روکنے کے لیے اس کا سر کھائے جا رہی تھی۔ ہنا سیریسلی مجھے لگتا ہے کہ تمہارے سانس کے بجائے غلطی سے تمہارے دماغ کا آپریشن ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے تم جو منہ میں آ رہا ہے الٹا سیدھا بولے جا رہی ہو۔ اظفا اس کی نصیحتیں سن کر آخرکار زچ ہوتے بولی، اظفا لوگ ہمیشہ اس بندے سے دور رہنا پسند کرتے ہیں، اس کی نہ دشمنی اچھی ہے اور نہ ہی دوستی۔ آج تک جب کوئی پاورفل انسان بھی اس کا مقابلہ نہیں کر پایا تو پھر تم کس کھیت کی مولی ہو؟ ہنا بھی تپ کر بولی، لیکن مجھے اس کے ساتھ نہ ہی دوستی رکھنی ہے نہ دشمنی، میں صرف اس کے پاس جاب کے لیے آئی ہوں۔ اگر وہ بہت پیکیج پر مل جاتی ہے تو میں اپنے کام سے کام رکھتے جاب کروں گی۔ اظفا نے آخر میں ہنا کو آرام سے سمجھانا چاہا تھا، وہی تو زیادہ ڈر ہے مجھے، تم آرام سے اپنے کام سے کام رکھ ہی نہ لو، تم جب تک دوسروں سے پنگا نہ لے لو تمہیں آرام کہاں آتا ہے؟ ہنا اس کی چلو پھر اسی بہانے تھوڑا سا ایڈونچر بھی ہو جائے گا۔ اوکے، خدا حافظ، اپنا خیال رکھنا۔ اظفا اسے مزید چڑھاتی فون بند کر گئی تھی۔ وہ حناد کا دیا گیا کارڈ دکھاتی باہر والے گیٹ سے تو داخل ہو گئی تھی، مگر اب بلڈنگ کی مین انٹرنس جس کے باہر مستعد گارڈز کھڑے تھے ادھر سے گزرنا اظفا کو مشکل لگ رہا تھا۔ اظفا ایک سائڈ پر کھڑی ناخن دانتوں سے کترتی وہیں کھڑی تھی جب اسے باہر والے گیٹ سے 5 سیاہ گاڑیاں تیز رفتاری سے اندر آتی دکھائی دی تھی، جو آفس کی بنائی گئی گول روش سے ہوتی مین انٹرنس کے سامنے آن رکی تھی۔ اظفا بھی کچھ فاصلے پر کھڑی وہاں موجود ہر ایک کو الٹر ہوتے دیکھ رہی تھی۔ دوسرے نمبر والی گاڑی بالکل مین گیٹ کے آگے رکی تھی۔ گارڈ کے بھاگ کر دروازہ کھولنے پر اندر سے حناد محتشم کو برآمد ہوتا دیکھ اظفا کی آنکھوں میں چمک ابھری تھی۔ شکر ہے وہ باہر ہی مل گیا تھا اسے۔ ہیلو سر، تھینک گاڈ آپ نے یہاں ملاقات ہو گئی، ورنہ آپ کے یہ ہٹے کٹے گارڈ مجھے گھور گھور کر ہی آدھا کر دیتے۔ اب آپ انہیں کہیں کہ مجھے آپ نے ہی اندر بلایا ہے، مجھے اندر جانے دیں۔ اظفا بنا کچھ سوچے سمجھے بھاگ کر مین گلاس ڈور کی جانب بڑھتے حناد کے راستے میں آتی وہاں موجود ہر شخص کی نگاہوں کا مظہر بنی تھی۔ کسی کو
حناد کی مرضی کے بغیر بولنے کی عادت نہیں تھی اور یہ بے وقوف لڑکی اس کا راستہ کاٹ کر اس کے مقابلے کھڑی الٹا سیدھا بولتی اپنی شامت کو دعوت دے گئی تھی۔ حناد نے اپنی لال ہوتی آنکھوں سے گلاسز اتارتے جن قہر برساتی نگاہوں سے اسے گھورا تھا، اصطفیٰ کا دل اچھل کر باہر آ گیا تھا۔ ہاؤ ڈیئر یو اسٹوپڈ گرل! حناد نے دانت پیستے بہت مشکل سے خود کو کچھ سخت کہنے سے روکا تھا۔ اضافہ کو کلائی سے تھام کر دوسری جانب دھکیلتے حناد اندر کی جانب بڑھ گیا تھا، جبکہ اس کے دھکے پر اضافہ اپنا توازن برقرار نہ رکھ پاتی سائیڈ پر رکھے گملے پر جا گری تھی۔ اس کی پیشانی گملے کے کنارے پر لگتی تھوڑی سی زخمی ہوئی تھی۔ اس نے پلٹ کر اندر کی جانب بڑھتے ان سب بے حس لوگوں کی جانب دیکھا تھا جن میں کوئی احساس نام کو نہیں تھا۔ خود ہی اپنے آپ کو سنبھالتی وہ اٹھ بیٹھی تھی۔ اضافہ تکلیف برداشت کرنے کے معاملے میں بہت کمزور تھی۔ ابھی بھی ماتھے سے نکلتا اپنا خون دیکھ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے تھے۔ اسے ہنا کی بات بالکل ٹھیک لگی تھی۔ یہی لگ رہا تھا کہ اس شخص نے اسے اپنے آفس بے عزت کرنے کے لیے بلایا تھا۔ اضافہ نے بھیگی آنکھوں سے گلاس وال کے اندر کا مناظر دیکھا تھا جہاں حناد اسے سیڑھیاں چڑھ کر اوپر جاتا دکھائی دیا تھا۔ عین اسی لمحے حناد نے بھی پلٹ کر اضافہ کی جانب دیکھا تھا۔ لمحے بھر کو اس کی نظریں ٹھہر سی گئی تھی مگر پھر وہ اپنی سرد نگاہیں پھیرتا اوپر کی جانب بڑھ گیا تھا۔ بلیک ایگل نے آج غیر قانونی طور پر سمندری راستے سے بھارت کے کچھ دہشت گردوں کو پاکستان میں داخل کروایا تھا۔ پاک فوج اور رینجرز کی نفری یہ خبر ملتے ہی وہاں پہنچ چکی تھی۔ جب عین وقت پر اپنے آدمیوں کو حکم سے وہاں سے نکلواتے بلیک ایگل نے اس جگہ پر بلاسٹ کروا دیا تھا جس کے نتیجے میں کافی قیمتی جانوں کا نقصان ہوا تھا۔ ہر طرف سوگرات پھیل گئی تھی۔ نہ صرف ملک میں خطرناک لوگ داخل ہو چکے تھے بلکہ اپنے ہی لوگوں کی نمک حرامی اور غداری کی وجہ سے ملک کے محافظ اپنی جانیں گنوا بیٹھے تھے۔ وہابان سمیت وہاں بیٹھے تمام آفیسر کا دل دکھ سے پھٹ رہا تھا۔ ان کا بہت بڑا نقصان ہو چکا تھا۔ وہابان کا بس نہیں چل رہا تھا ابھی جا کر ایگل نامی اس افریت کو نست نابود کر دے، مگر کرنل شیر خان نے اس کے ہاتھ باندھ رکھے تھے۔ وہ ایسا کچھ جذباتی عمل نہیں ہونے دینا چاہتے تھے جو بلیک ایگل ان سے اس وقت نکلوا کر ان کا مزید نقصان کروا سکتا تھا۔ سر، کیا ہم ایسے ہی سر پکڑ کر بیٹھے دیکھتے رہیں گے؟ اپنے لوگوں کے جنازے اٹھاتے رہیں گے؟ وہ شخص ہر گزرتے دن کے ساتھ ہمیں کسی نئے زخم سے روشنوا کروا رہا ہے۔ میں بالکل نہیں سمجھ رہا آپ انجانے کس مسلط کی تلاش میں بیٹھے ہیں۔ وہابان ہر لحاظ بلاتا اپنے سامنے بیٹھے آفیسر پر بھڑک اٹھا تھا جو اسے یہ مشن دینے کے بعد بھی پوری طرح سے اپنی مرضی کے مطابق کام نہیں کرنے دے رہے تھے۔ یہی بات وہابان کا دماغ خراب کر رہی تھی۔ میجر وہابان، آپ وہاں بیٹھے بریگیڈیئر رفیق کو وہابان کا بیہیویئر بالکل بھی پسند نہیں آیا تھا۔ وہ اسے کچھ بولنے ہی والے تھے جب کرنل شیر خان انہیں ٹوکتے وہابان سے مخاطب ہوئے تھے۔ تو کیا کرنا چاہتے ہیں آپ؟ کرنل شیر خان وہابان کی اب تک کی گئی تیاری جاننا چاہتے تھے۔ میں شبیر خان پر ہاتھ ڈالنا چاہتا ہوں۔ اس کے ارد گرد موجود نیٹ ورک میں کافی حد تک ایکسپوز کر چکا ہوں۔ اب بس شبیر خان کی گرفتاری باقی ہے اور میرا یقین کریں آپ شبیر خان کی گرفتاری بلیک ایگل کو ہلا کر رکھ دے گی۔ اسی بکھلاہٹ میں اس کی شناخت کرنا اور اس تک پہنچنا ہمارے لیے کافی آسان ہو جائے گا۔ وہابان پر یقین لہجے میں بولتا تمام آفیسر کو امپریس کر گیا تھا۔ اوکے منیجر وہابان، آپ اپنے کام میں اب پوری طرح آزاد ہیں، مگر پھر بھی میرا ایک مشورہ ہے کہ شبیر خان کی گرفتاری سے پہلے اگر ان دہشت گردوں تک پہنچا جائے تو ہم مزید نقصان سے بچ سکتے ہیں۔ کرنل شیر خان کو خوشی ہوئی تھی کہ انہوں نے اتنے اچھے کمانڈر کو اس مشن کے لیے چنا تھا۔ کرنل شیر خان کی بات میجر وہابان کے اداس چہرے کو روشن کر گئی تھی۔ بلیک ایگل کی گرفتاری اس کی زندگی کا سب سے بڑا مقصد بن چکا تھا۔